बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपसे जो रेसिपी शेयर कर रही हूँ वो है होममेड पिज़्ज़ा की रेसिपी। इस पिज़्ज़े की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ज़रूर पसंद आएगी। तो चलते हैं रेसिपी की तरफ। तो सबसे पहले पिज़्ज़ा की डो तैयार करने के लिए मैंने यहाँ पर 1.5 कप पानी लिया है और ये नीम गर्म पानी है। पानी आपने तेज़ गर्म नहीं लेना है, ये ल्यूकवार्म है। तो मैंने यहाँ पर 1 टेबल स्पून चीनी ऐड कर दी है। साथ ही मैं यहाँ पर 1 टीस्पून ईस्ट ऐड कर रही हूँ और इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। ये देखें, अच्छे से ये मिक्स हो गया है। अब मैं इसको 10 to 15 मिनट्स के लिए कवर करके एक साइड पे रख दूँगी। तो यहाँ पे मैंने 2 कप मैदे के ले लिए हैं और मैदे को मैंने अच्छे से छान लिया था। इस मैदे से हमारे 3 जो है ना लार्ज साइज़ के पिज़्ज़ा आराम से बन जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने 1 टीस्पून के करीब नमक ऐड कर दिया है और यहाँ पर मैं 2 टेबल स्पून जो है ड्राई मिल्क पाउडर ऐड कर रही हूँ। इससे बहुत ही अच्छा जो है ना सॉफ्ट टेक्सचर आता है पिज़्ज़ा बेस में। तो यहाँ पर हम इसको मिक्स कर रहे हैं। अगर आपके पास ड्राई मिल्क पाउडर नहीं है तो आप फ्रेश मिल्क के 2 चम्मच भी ऐड कर सकते हैं। और अब मैं यहाँ पे जो है ना ईस्ट वाला मिक्सचर वो ऐड कर रही हूँ और ये देखें, इसको मैं अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। और देखिए, शुरू में ना हमारी जो डो है वो सॉफ्ट बननी चाहिए। ये देखिए, इस तरीके से अच्छे से इसको मिक्स करने के बाद 10 to 15 मिनट्स के लिए इसको जो है कवर करके रख देंगे। तो यहाँ पे जो है 15 मिनट्स हो गए हैं और अब जो है ना मैं इसमें 1 कप मैदा और ऐड कर रही हूँ। तो यहाँ पर हम मैदा जो ऐड करेंगे ना वो फ़ौरन से नहीं करेंगे, थोड़ा थोड़ा करके ऐड करेंगे और इसको गूँथते जाएंगे। इस तरीके से कवर करने से ये होता है कि जो मैदे में जो ग्लूटीन होता है ना वो एक्टिव हो जाता है और इससे हमारा जो पिज़्ज़ा होता है ना वो बहुत ज़बरदस्त बनता है और सॉफ्ट टेक्सचर वाला बनता है। अच्छे तरीके से यहाँ पे मिक्स करेंगे और हम सारा मैदा जो है 1 कप तकरीबन जो है यहाँ पर ऐड करते जाएंगे और इसको अच्छे से हम गूँथते जाएंगे। अगर आपको लगे कि अभी भी ये स्टिकी है तो आप इसमें मज़ीद जो है मैदा ऐड कर सकते हैं और इसको आपने देखें अच्छे से गूँथ लेना है और हल्के हाथ से आपने जो है ना इसको गूँथना है। तो देखें, हमारी डो जो है ना इस तरीके की होनी चाहिए। तो अब हमारी डो जो है ना वो रेडी है और अब मैंने जो है ना हाथों में ऑयल लगा लिया है। उसके बाद मैं बाउल को जो है ना ऑयल से ग्रीस कर रही हूँ और अब ये डो जो है, इस डो को मैं पिज़्ज़ा डो को इस बाउल में रख दूँगी और इसके ऊपर भी मैं हल्का सा ऑयल लगा दूँगी और अब इसको 1 घंटे के लिए जो है हम कवर करके रख देंगे। तो अब हम यहाँ पे जो है ना अपनी चिकन टिक्का जो है वो तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने 1 किलो जो है बोनलेस चिकन ली है और इस तरीके से मैंने क्यूब में जो है काट लिए हैं और अब मैं इसको मैरिनेट करूँगी पहले। तो सबसे पहले हाफ़ kg का शान का चिकन टिक्का मसाला ऐड कर रही हूँ यहाँ पर। उसके बाद मैं यहाँ पर 3 टेबल स्पून दही के ऐड कर रही हूँ। ये देखें, 2 और ये 3 दही ऐड करने के बाद अब मैं यहाँ पर हाफ़ लेमन का जूस ऐड कर रही हूँ और साथ ही मैं यहाँ पर जो है 1 टीस्पून के करीब पिसी लाल मिर्चों का पाउडर ऐड कर रही हूँ और हाफ़ टीस्पून नमक ऐड कर रही हूँ और अब मैं इसको जो है ना अच्छे से मिक्स कर लूँगी। हाथों की मदद से मैंने चिकन को मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब मैं इसको हाफ़ आवर के लिए एक तरफ रख दूँगी ताकि अच्छे से मैरिनेट हो जाए। अगर आपको ज़रा भी मेरी वीडियो यहाँ पे अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। तो यहाँ पे हमने जो एक फ्राई पैन ले लिया है। फ्राई पैन में मैंने तकरीबन 3 टेबल स्पून ऑयल ऐड किया है और यहाँ पर मैं ये सारी चिकन जो मैरिनेट की हुई थी ये इसमें ऐड कर दूँगी और अब मैं इसको पहले अच्छे से जो है ना तेज़ आंच पे फ्राई करूँगी। तो यहाँ पे तेज़ आंच पे हम इस चिकन को फ्राई कर रहे हैं और अब देखें, यहाँ पे इसका जो कलर है वो चेंज हो गया है। तो अब मैं इसको थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी, 2 टेबल स्पून करीब, और इसको कवर करके कुक करूँगी तकरीबन 15 मिनट्स के लिए। 15 मिनट्स के बाद ये देखें, चिकन जो है ना वो बिल्कुल हमारी रेडी हो गई है, बिल्कुल टेंडर और जूसी हो गई है ये। और अब मैं इसमें जो है ना कोयले का स्मोक दूँगी। तो यहाँ पे 1 घंटे बाद ये देखें, डो जब मैंने चेक करी तो हमारी डो जो है बिल्कुल अच्छे सेट हो चुकी है और बहुत ज़बरदस्त बन गई है। सफ़ेद में थोड़ा सा आटा डाल दिया है और अब मैं यहाँ पे जो है ना डो को पहले पंच कर रही हूँ 2 से 3 मरतबा। ज़्यादा पंच हम नहीं करेंगे वरना इसके एयर बबल्स रिमूव हो जाएंगे। अब इसको जो है किचन काउंटर में हम रख देंगे और इस तरीके से इसके जो है ना 3 जो है मैं मीडियम साइज़ के पिज़्ज़े बनाऊँगी तो इसके 3 हम जो है इसे डिवाइड कर लेंगे। ये देखें, तो यहाँ पे 3 पेड़े जो है हमने बना लिए हैं और इसको मैं कवर करके रख दूँगी। जब भी आप पिज़्ज़ा बनाएं तो आप जो है ना इसको कवर करके लाजमी रखा करें, इससे ये हार्ड नहीं होते। अब हम इसको अच्छी तरह से बेल लेंगे। बेलन को आपने हल्के हाथों से चलाना है
بہت زیادہ ہارڈ یا دبا دبا کے آپ نے اس کو پریس نہیں کرنا ہے، کیونکہ اس طریقے سے اس کے جو ایئر ببلز ہیں وہ ریموو ہو جاتے ہیں اور آپ کی جو پیزا ڈو ہے وہ اسپنجی نہیں بنتی ہے۔ تو یہاں پہ دیکھیں 1/2 انچ کی تھکنس کے ساتھ میں نے پیزا بیس جو ہے ریڈی کر لیا ہے، اور اب میں یہاں پہ پیزا ٹرے کو جو ہے نا آئل سے گریس کر رہی ہوں۔ اب میں اس پیزا بیس کو اس پیزا ٹرے پہ سیٹ کروں گی، اور اس کے بعد یہ دیکھیں اس کی سائڈ جو ہے نا میں چاروں طرف سے فولڈ کر دوں گی۔ یہ دیکھیں میں اس کی سارے سائڈ جو ہے نا فولڈ کر رہی ہوں۔ اس سے یہ ہوگا اس کی لک جو ہے نا وہ بہت زبردست آئے گی، بہت اچھی آئے گی اور ریسٹورنٹ اسٹائل جیسی آئے گی۔ تو یہاں پہ میں نے فورک لے لیا ہے، اور دیکھیں فورک سے میں اس کے اوپر اس طریقے سے نشان لگا رہی ہوں۔ اب میں یہاں پہ 2 ٹیبل اسپون پیزا سوس ایڈ کر رہی ہوں، اس کو میں اسپریڈ کر دوں گی۔ پیزا سوس کو میں نے یہاں پہ اچھے سے اسپریڈ کر لیا ہے، اور اب میں یہاں پر جو ہے چکن ٹکی کے پیسز جو ہم نے بنائے تھے اس طریقے سے ہم سائڈس پہ اچھے سے لگا دیں گے۔ چکن ٹکی کے پیسز کو جب آپ اس کو کوک کریں تو آپ نے اس کو تھوڑا جوسی ہی رکھنا ہے، کیونکہ ابھی جب یہ پیزا بیک ہوگا تو یہ جو ہمارے چکن کے پیسز ہیں یہ کہیں ڈرائی نہ ہو جائیں، اس لیے ہم ان کو زیادہ کوک نہیں کیجیے گا۔ اب اس کے بعد میں یہاں پر جو ہے پیاز جو ہے وہ میں اس پہ اسپریڈ کروں گی، یہ دیکھیں اس طریقے سے۔ اور پیاز کے بعد اب میں یہاں پر شملہ مرچ جو ہے وہ یہاں پر لگا دوں گی، دیکھیں اس طریقے سے ہم اس پہ ڈیکوریٹ کریں گے۔ اور اب میں یہاں پر لگاؤں گی ٹماٹر۔ ان سب ویجیٹیبلز کو میں نے کیوب میں جو ہے کاٹ لیا تھا، تو اب یہاں پر جو ہے میں اس کو ہاتھوں سے اس طرح سے پریس کر رہی ہوں، اور اب میں اس میں ایڈ کر رہی ہوں موزریلا چیز، جس کو میں نے جو ہے کدوکش کر لیا تھا۔ یہ دیکھیں یہ ساری چیز جو ہے میں زیادہ تر جو ہے بیچ میں ہی پھیلاؤں گی، دیکھیں اس طریقے سے۔ اب یہاں دوبارہ سے چکن ٹکے کے چنکس جو تھے وہ میں رکھ دوں گی اس طریقے سے اوپر۔ یہ دیکھیں اوون کو میں نے پہلے ہی پری ہیٹ کر لیا تھا۔ اب یہاں پہ میں کٹی ہوئی لال مرچ جو ہے ایڈ کر رہی ہوں، یہ آپشنل ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ میں اوریگانو بھی جو ہے اس کے اسپریڈ کر رہی ہوں، اور اب میں لگا رہی ہوں یہاں پہ سائڈوں میں اس کے آئل، تاکہ اس پہ آ جائے اچھی سی شائننگ۔ اب ہم کریں گے پیزا کو بیک 200 ڈگری سینٹی گریڈ پہ، لوور گرل پہ 15 منٹس رکھیں گے اور 5 منٹس دیں گے اپر گرل پر۔ تو تقریباً یہاں پر 20 منٹس جو ہیں ہم نے اس کو بیک کرنا ہے۔ 15 منٹس لوور گرل پہ رکھا ہے میں نے، اور اپر گرل پہ 5 منٹس بس رکھے ہیں۔ اور یہ دیکھیں ہمارا ماشاءاللہ سے زبردست سا پیزا جو ہے وہ ہمارا ریڈی ہو گیا ہے۔ تو یہ دیکھیں جناب زبردست اور گرما گرم ہمارا پیزا جو ہے وہ ریڈی ہو گیا ہے۔ اور اب میں اس پہ جو ہے نا بٹر لگا رہی ہوں اس کے سائڈ پہ، دیکھ سکتے ہیں آپ اس طرح سے برش کی مدد سے ہم سائڈوں پہ اس کے چاروں طرف لگا لیں گے، تاکہ یہ کرسپی سا ہو جائے اور کرنچی سا بھی ہو جائے۔ ابھی میں آپ کو اس کی ڈو بھی چیک کراتی ہوں۔ تو یہ دیکھیں اس کی ڈو، آپ دیکھ سکتے ہیں کتنی نرم اس کی ڈو بنی ہے، اور آپ دیکھیں نیچے سے بھی اس کی ڈو کتنی سافٹ اور کتنی جو ہے اسپنجی بنی ہے۔ اگر آپ ایک مرتبہ میری اس ریسپی کو ٹرائی کر لیں گے اور گھر میں آپ اس طریقے کا پیزا بنائیں گے تو آپ یقین کریں آپ بازار کے پیزے بالکل بھول جائیں گے۔ بہت ہی زبردست اور یمی سا یہ ہمارا پیزا گھر میں آج ہم نے تیار کیا ہے۔ میری اس ریسپی کو ضرور ٹرائی کیجیے گا اور مجھے کمنٹ میں بتائیے گا کہ آپ کو میری ریسپی کیسی لگی۔ تو امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو آج کی میری ریسپی ضرور اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو آج کی میری ریسپی اچھی لگے تو میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور میری ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ ملتے ہیں آپ سے پھر کسی اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔